अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सबको जुमा मुबारक और दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा और पाकिस्तान के लिए भी ढेर सारी दुआएं कीजिएगा। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF को जो ख़त लिखा था, IMF का जवाब आ गया है और क्या उन्होंने इसके ऊपर अपना स्टैंड अपनाया, क्या मौक़िफ़ अपनाया और पाकिस्तान में जो महंगाई होने जा रही है अगले 6 महीने में उसकी तफसीलात भी मैं आपको बताने जा रही हूँ कि किस किस चीज़ का जो बिल है वो महंगा होने वाला है और क्या चीज़ें जो है वो महंगी होने वाली हैं, सूरत हाल क्या बनने वाली है। साथ ही जो एक और अहम बात कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलना शुरू हो गया है। सब लोग ये सवाल कर रहे हैं क्योंकि आपने देखा कि बहुत सारे लोगों की 9 मई की केसेस में ज़मानतें भी मंजूर होना शुरू हो गई हैं और कुछ ऐसी हवाएं जो हैं उनका रुख तब्दील हो रहा है और वो कुछ ऐसा पैगाम भी ला रही हैं कि शायद अब हालात में कुछ बेहतरी आती जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। तीसरा पॉइंट, बिलावल भुट्टो रो पड़े, क्यों रो पड़े और उसके ऊपर क्या कमेंट्स किए जा रहे हैं उसके ऊपर मैं बिल्कुल आखिर में बात करूंगी। तो सबसे पहले IMF की बात कर लेती हूँ कि IMF ने ये कह दिया है, साफ जवाब दे दिया। IMF ने इनकार कर दिया है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कंसर्न था उसको बिल्कुल इग्नोर कर दिया। और यही मैं और बहुत सारे लोग शायद आपको बता रहे होंगे कि IMF को पाकिस्तान के अवाम का कोई ख्याल नहीं है। IMF को इस बात से कोई कंसर्न नहीं है कि पाकिस्तान में शफाफ इंतखाब हो, पाकिस्तान में स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो या ना हो, इमरान खान की गवर्नमेंट आए या नवाज शरीफ की गवर्नमेंट आए या किसी काले चोर की गवर्नमेंट आ जाए, IMF को इन बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। IMF ने कहा है कि वो मकामी और सियासी मसाइल पर तबसरे नहीं करता। वैसे तो वो काफ़ी तबसरे कर देता है बहुत सारे अंदरूनी मसाइल के ऊपर, लेकिन मकामी अब उनकी जानिब से मौक़िफ़ यह है कि वो मकामी और सियासी मसाइल पर तबसरे नहीं करते। उन्होंने ये बताया कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख़त मिला और IMF का जो मैंडेट है वो सिर्फ माशी मसाइल तक ही महदूद है और उन्होंने कहा कि हम यकीन शफाफ और पुरअमन हल की जो इंतखाबात का हल है या जो पॉलिटिकल कंसर्न्स एंड चैलेंजेस हैं उसकी हौसला अफजाई करते हैं, मगर हमारी इंगेजमेंट का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम है और हम सिर्फ पाकिस्तान का माशी इस्तेहकाम देख रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि जो अग्रीमेंट स्टैंड बाय अग्रीमेंट है, मुआहदे के दूसरे जायज़े पर पाकिस्तान से मुज़ाकरात के मुंतज़िर हैं वो। इसका मतलब कि उन्होंने साफ साफ बता दिया कि वो सिर्फ जो IMF के साथ पाकिस्तान का जो मुआहदा होने जा रहा है उसके ऊपर उनका पूरा फोकस है और पाकिस्तान में रिगिंग हुई है, इलेक्शंस में नहीं हुई है, गवर्नमेंट किसकी है ये उनका कंसर्न नहीं है। और इस मुआहदे के होने से पहले ही IMF की जानिब से जो शराइत रखी गई हैं उसमें रिगिंग के ऊपर इन्वेस्टिगेशन करना या कोई कमीशन बनाना या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कोई सवाल उन्होंने नहीं किया। उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि टैक्स नेट को बढ़ा दिया जाए, साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि एंटी करप्शन के लिए इकदामात को बेहतर बनाया जाए और प्राइवेट सेक्टर के लिए मौके पैदा किए जाएँ। और ऐसे में जो सबसे ज़्यादा पिसने जा रहा है वो अफराद जो कि प्रोटेक्टेड कैटेगरी में आते हैं और जो गैस के बिल्स हैं उनको सब्सिडी गवर्नमेंट देती है और उसकी वजह से उनके ऊपर बोझ कम पड़ता है, तो वो अब जो सब्सिडी 100 अरब की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान देती है वो भी वापस लेने का IMF की जानिब से हुक्मनामा सामने आया। मैं इसको हुक्म ही कह सकती हूँ। और ये पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है 100 अरब की सब्सिडी वापस लेगी तो $8 अरब का कर्जा मज़ीद पाकिस्तान को मिल सकेगा। और जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में पैदा होने वाला हर बच्चा ही मकरूज़ है और कई सालों तक मकरूज़ रहेगा और पता नहीं ये जो कर्ज़ बढ़ता जा रहा है, ये जो हम लिए जा रहे हैं, ये वापस किसने करना है और कैसे करना है। तो खैर IMF तो आपको जो है कर्ज़ा देने के लिए तैयार बैठा है क्योंकि IMF इसी तरह से कंट्रोल करता है। ये जो कह रहे हैं ना कि हम सियासी और ऐसे मसाइल के ऊपर तबसरा नहीं करते, ये वो तो पता हमें चल ही रहा है कि इतने अरसे से हम आपको डील कर रहे हैं, हमें सब पता है। हाँ, अगर इससे पाकिस्तान के मफाद हो सकता है या पाकिस्तान की मेजॉरिटी अगर एक बात पे इकट्ठी नज़र आती है या पाकिस्तान का जो इदारा इलेक्शन कमीशन उसने जिस तरह का इंतखाब कराया, ये वाकई आपका मसला नहीं है क्योंकि अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी, कोई ऐसा लीडर आ जाएगा जो कि स्ट्रांग होगा, वो हो सकता है कह दे अब हम IMF से कर्जा नहीं लेंगे, हम भूखे मर जाएंगे, कुछ भी करेंगे, IMF से कर्जा नहीं लेंगे, तो आपको ऐसा लीडर तो चाहिए नहीं है। सो IMF वी अंडरस्टैंड, वी डू अंडरस्टैंड। तो खैर, लेकिन पाकिस्तानी लोगों को समझ नहीं लग रही, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझ नहीं लग रही कि भाई ये बैरूनी ताकतें नहीं आने वाली हैं आपकी मदद को, खुद ही कुछ करना पड़ेगा। जो उजाला है वो भी पाकिस्तान से ही निकलेगा, जो इनकलाब है वो भी अपने लोग ही लेकर आएंगे।
کسی نے باہر آ کے, کسی امریکی سینیٹر نے, کسی برطانوی سینیٹر نے, کسی کانگریس کے رکن نے, کوئی نہیں آ رہا آپ کی مدد کے لیے. وہ صرف لپ سروس ہے. اگر آپ بیوقوف بننا چاہتے ہو بنتے رہو. خیر, ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ کھاد کے شعبے کے لیے جو گیس کی قیمت میں سبسڈی دی جا رہی ہے وہ بھی IMF نے کہا کہ ختم کی جائے. تو آنے والا ہے مہنگائی کا طوفان. پہلے ہی تقریباً 300% مہنگائی ہو چکی ہے. یہ جب سے PDM سیزن 1 آیا تھا, PDM سیزن 2 میں اب 300 سے آگے مہنگائی کتنی بڑھ جائے گی اور اس کے عوام کتنا پس جائے گا وہ آپ امیجن کر سکتے ہیں. ساری جو گورنمنٹس ہیں KPK سے لے کے پنجاب تک اور وفاق سے سندھ تک اور سب بلوچستان رمضان پیکیجز کا اعلان کر رہی ہیں. آپ راشن کے اوپر لگا دو گے قوم کو, لیکن قوم کے لیے روزگار کے مواقع اگر نہیں پیدا ہوں گے اور اگر ان کی جو انکم ہے وہ نہیں اس میں اضافہ ہوگا تو یہ جو مہنگائی کا طوفان ہے اس سے نمٹنا بڑا مشکل ہو جائے گا. پھر پاکستان تحریک انصاف کوئی کال دے نہ دے, لیکن ایک وقت وہ آپٹیمل پوائنٹ اگر کراس ہو گیا نا تو پھر عوام سڑکوں پہ ہوں گے, پھر ہوگا صحیح مہنگائی مارچ. تو یہ ایک مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے. ڈالر, پاؤنڈ, یہ ہر چیز کا جو ریٹ ہے وہ بڑھنے والا ہے. اور بس آپ سیٹ بیلٹ اپنی باندھ لیں اور تیار رہیں. یہ جو سیاستدانوں کے فیصلوں اور ادارے کے فیصلوں کے نتیجے میں پاکستان کے عوام پر بوجھ پڑنے والا ہے, اس میں ہم ہی ایک دوسرے کی مدد کر سکیں گے یا پھر ہمیں سٹینڈ لینا پڑے گا اور باہر آنا پڑے گا. تو یہ خبر. دوسرا, پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف ملنے کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ ایسے بہت ساری ریسنٹلی واقعات ہوئے ہیں جس سے ایسا لگ رہا ہے کہ کسی حد تک ریلیف مل رہا ہے, لیکن ریلیف اپنی پیس پہ دیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی ایما پہ یا خواہش پہ نہیں, بلکہ اپنی ادارہ جو ہے وہ اپنی پیس کے اوپر اپنی ٹائم لائن کے اکارڈنگلی ریلیف دے رہا ہے کہ کب یاسمین راشد کو دینا ہے, کب اعجاز چودھری کو ریلیف ملے گا. اچھا, عمر ایوب ٹھیک ہے مفرور ہیں تو وہ اب آ سکتے ہیں پارلیمنٹ میں, اور وہ تو خیر اپنے ہی ہیں. اور علی امین گنڈاپور نامزد 9 مئی میں, لیکن چلیں وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں. تو یہ جو سارے ابھی فیصلے ہوئے ہیں اور یہ جو اہم مرکزی شخصیات آگے جن کو منظرنامے میں آنے کا موقع ملا, یہ ایک طرح سے ریلیف کا آغاز ہی ہے. مکمل ریلیف کب تک ہوگا, پاکستان تحریک انصاف کے اکارڈنگلی کب ہوگا, یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ وہاں سے میسج سیم ہی ہے. میسج یہی ہے کہ ریلیف آپ کو ملے گا, لیکن گڑھے مردے نہیں اکھاڑنے. اور یہ جو 2024 کا الیکشن ہو گیا ہے اس کو ماننا پڑے گا, نتائج کو قبول کرنا پڑے گا, اس کے بعد سارا ریلیف مل جائے گا. اس کے بعد عمران خان صاحب بھی باہر آ سکتے ہیں. لیکن اس میں اگر چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کی جائے گی یا اس کے بیس کے اوپر ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جائے گی پارلیمنٹ کو, یا ہنگامے یا احتجاج جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا جمہوری حق ہے کرنے کا, اگر وہ کوشش کی جائے گی تو پھر جو ریلیف ملا ہے وہ چھینا بھی جا سکتا ہے. تو وہاں سے جو لائن ہے وہ بڑی کلیئر ہے, اور ادھر سے پاکستان تحریک انصاف کی لائن بھی بڑی کلیئر ہے کہ وہ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. تو ایسے میں IMF کی شرائط, مہنگائی کا بوجھ, پاکستان کے عوام کہاں جائیں گے یہ کسی کو کچھ نہیں پتا, لیکن دونوں طرف سے کوئی بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. ایسا نہیں نظر آ رہا کہ کوئی پیچھے ہٹے گا. یہ صورتحال ہے. بلاول کے اوپر میں یہی کہوں گی کہ ان کی ویڈیو کے اوپر لوگوں نے تبصرے کیے کہ وہ مگرمچھ کے آنسو بہا رہے تھے. تو میں آپ سے صرف یہی کہوں گی کہ نفرتوں میں اتنا آگے نہیں جانا چاہیے کہ آپ کسی کے آنسوؤں کو, کسی کی جذباتی کنڈیشن کو, کسی کے ویک مومنٹ کو بھی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال کر لیں, اس پر سیاسی تبصرے کرنا شروع کر دیں. کیونکہ جذبات کو اور لوگوں کی پرسنل سینٹیمنٹ کو, لوگوں کے رشتوں سے محبت کو, تعلق کو, عقیدت کو الگ رکھیے, سیاست کو الگ رکھیے. کیونکہ بلاول کو اگر آپ کہہ دیں گے مگرمچھ کے آنسو بہا رہا تھا, اس سے کوئی فائدہ ہونے والا ہے, آپ کا ہونے والا ہے, اس کا نقصان ہونے والا ہے. تو جو ایشوز ہیں, جو پالیسیز ہیں, اس کے اوپر تنقید کریں. ہمیں اپنے سوشل فیبرک کو جو اتنا, میں تو کہہ سکتی ہوں کمزور ہو چکا ہے, اتنا گر چکا ہے ہماری اخلاقیات, ان کو تھوڑا سا بہتر اور بڑا کرنے کی ضرورت ہے. وہ اخلاقیات بہتر کیے بغیر حقیقی آزادی پاکستان میں نہیں آ سکتی, اور پاکستان کے عوام جب تک کہ اس ہائی مورل گراؤنڈ پہ کھڑے نہیں ہوں گے وہ کبھی نہ اکٹھے ہو سکیں گے اور نہ ہی کبھی وہ یہ جو ادارے ہیں ان کو پیچھے ہٹنے پہ مجبور کر سکیں گے. دیٹ از مائی پرسنل اوپینین. یو کین ڈس اگری. اپنا فیڈ بیک آپ کامنٹس میں دے سکتے ہیں. جن لوگوں نے اب تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل سبسکرائب کر سکتے ہیں. پاکستان زندہ باد.